बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त हम मौजूद हैं इकनॉमिक स्टूडियो में। हम बात करेंगे पाई नेटवर्क की न्यू अपडेट और न्यूज़ और व्यूज़ के हवाले से। और आज हम आपके सामने एक प्रिडिक्टिव एनालाइज रखना चाहते हैं कि क्या ये तस्वुर, क्या ये जो हम सोचते हैं फ्यूचर में हो सकता है, क्या ये पॉसिबल है। इसी को एक नज़रियाती तौर पे, किसी की राय के तौर पे ये मजमून आपके सामने रख रहे हैं। ये उनकी अपनी राय है, दुरुस्त भी हो सकती है और गलत भी हो सकती है, क्योंकि इसका ताल्लुक आपकी जीसीवी वैल्यू से है। और 28 नवंबर के बाद जीसीवी मबनी जो आलमी पाई इकनॉमिक्स की इब्तिदा हो रही है, जो शुरुआत हो रही है, ये पूरा तस्वुर इसी बात पर मबनी है कि पाई नेटवर्क एक ऐसे मुआशी मॉडल में दाखिल होने जा रहा है जहाँ पर सप्लाई इंतहाई कम होगी, तलब बहुत ज़्यादा होगी। ये पैसे की कीमत फिक्स्ड इंटरनल वैल्यू से मुंसलिक होगी और पाई यूएसडी एक मजबूत यूएस ट्रेजरी बैक्ड स्टेबल कॉइन के तहत सामने आएगा और कंपनियां पाई को ख़रीदने की बजाय अर्न करके हासिल करेंगी। ये मुकम्मल मॉडल पाई को मुस्तकबिल के जो आलमी डिजिटल इकोनॉमिक्स है उसका एक छोटा सा करेक्टर, छोटा सा एक खाका पेश करता है। तो उसको हम समझते हैं ये एक प्रिडिक्टिव एनालिसिस है। देखिए दोस्तों, इसके अंदर पाई नेक्सिस है, सुपर नोड लेयर्स हैं, पाई यूएसडी सेटलमेंट लेयर है, लिक्विडिटी रिजर्व है, रिवार्ड पूल है, पिस्टोडियो एंड डाउ लेयर्स हैं। और अब तक ये वैल्यूज़ गैर फाल थी, मगर 28 नवंबर के बाद ये एक्टिव हो जाएंगी और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बन जाएंगी। देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें पाई नेटवर्क जीसीवी वैल्यू की, तो उसकी जो स्टेबिलिटी है, उसकी जो कांस्टेंट वैल्यू है $3,14,159, अगर वो गोल्ड बन जाती है, बाहर की मार्केट में भी वक्त के साथ साथ इसी वैल्यू के आसपास कीमत तलाश करना पड़ेगी। 90% जो स्टेकिंग है 300 मिलियन पाई लिक्विडिटी रह जाएगी। और जो अब तक अनलॉक पाई है वो 3.295 बिलियन है, लॉक पाई है 5.031 बिलियन और टोटल माइग्रेट पाई है वो 8.326 बिलियन है। अगर 90% अनलॉक पाई स्टेक सिर्फ तकरीबन होता है, अगर 90% पाई जो है स्टेकिंग का अनलॉक्ड होता है, उसके नतीजे में तकरीबन 300 मिलियन पाई दुनिया भर में लिक्विडिटी बचेगी और ये 8.2 बिलियन में से सिर्फ 4% है। फ्रेंड्स, इसका नतीजा ये होगा कि पाई जो है इंतहाई नायाब, कामयाब पाई पर स्कैरसिटी बन जाएगी। और जब ज़्यादा कीमत खुद ब खुद बढ़ जाती है, इसलिए कहा जाता है कीमत खुद ब खुद जीसीवी के करीब पहुंचने लगती है। और स्टेबल कॉइन जो है यूएसडीटी या यूएसडीसी या DAI सीधे पाई ट्रेजरी में जाएंगे और पाई खरीदने के लिए दुनिया भर के लोगों को यूएसडीटी, यूएसडीसी, DAI, USD या यूरो में जमा कराए जाएंगे। देखिए दोस्तों, जैसा कि हमने कहा कि तमाम जो रकम है वो खजाने में जाएगी, ना कि एक्सचेंजेस के ऊपर। उसका नतीजा ये होगा कि पाई कम्युनिटी रोजाना बैरूनी लिक्विडिटी जमा करेगी। नेटवर्क जो स्टेबल कॉइन का जो नेट ऑब्जर्वर है वो बन जाएगा, से पाई यूएसडी और नेटवर्क की जो इकोनॉमिक्स पावर है वो बढ़ती चली जाएगी। दोस्तों, इस तरीके से जो पाई की यूएसडी है, यानी पाई यूएसडी पूरे सिस्टम की, यानी पाई पूरे माशी इकोनॉमिक सिस्टम की सेटलमेंट लेयर, मर्चेंट लेयर, क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स लेयर, एपिस्टोडी लेयर और अकाउंटिंग लेयर बनती चली जाएगी। और यूएसडीटी एक मजबूत यूएस स्टेबल कॉइन ट्रेजरी के तौर पे, बैक के तौर पे आपके सामने नमूदार होगी। इसके साथ साथ $1 पैक के पाई को क्यों ज़रूरत है? देखिए, पैक मजबूत रखने के लिए पाई ट्रेजरी अमेरिका के जो ट्रेजरी बिल्स हैं, जिसे टी बिल्स कहा जाता है, ये और उसके नतीजे में जो पाई यूएसडी कोलेटरल की जो वैल्यू है मुस्तकम रखती है। वैसे ही जैसे यूएसडीटी की 85% ट्रेजरीज हैं, यूएसडीसी की ट्रेजरीज बैक में मौजूद हैं, या DAI की है, या RW वैल्यू 70% है। तो उसके नतीजे में पाई यूएसडी एक आलमी स्टेबल जो है सेटलमेंट ग्रेड एसेट बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस एनालाइज की बुनियाद पर हम ये बात आपको बता रहे हैं, जो एक प्रिडिक्टिव एनालिसिस है। जो कंपनीज हैं वो फिर पाई खरीद नहीं सकेंगी
انہیں پائی کو ارن کرنا پڑے گا، انہیں کمانا پڑے گا۔ کسی بھی وجوہات پر صرف 300 ملین لیکوڈیٹی سپلائی اور 90% اسٹیکنگ، پائنر سے لمٹ جو ہوگی 0.8 پائی منتھ رہے گی، اور لیکوڈیٹی ریزرو محدود رہیں گے۔ دنیا بھر کی طلب جو ہے بڑھ جائے گی۔ ان حالات میں جو بڑی بڑی کمپنیز ہوں گی بڑی مقدار میں پائی خرید ہی نہیں سکتی، لہٰذا کمپنیوں کو پائی ارن کرنا پڑے گا۔ دوستوں، پائی حاصل کرنے کے کچھ ذرائع ہوں گے کہ وہ ایز اے پیمنٹ پائی کو قبول کریں، سیلنگ اینڈ گڈس سروس فراہم کریں، اور پائی اپلیکیشن جو اسٹوڈیو ہے وہاں پر اپلیکیشن بنائیں، اور جو ڈاؤ رننگ ہے وہاں سے وہ پائی کو ارن کریں اور پرووائڈ کریں۔ پوری دنیا کے اندر یوٹیلیٹیز شاپ کھولیں، اسٹور کھولیں اور وہاں پر اشیاء سیل کریں اور کنٹریبیوٹ کریں انفراسٹرکچر کے اندر، اس طریقے سے وہ پائی کو ارن کر پائیں گے۔ کہ دوستو، اسی ڈوئل لیئر اکنامک سسٹم کے حوالے سے جو لوگ اپنی رائے، اپنی اوپینین دیتے ہیں، ان کی ایک فیوچر پریڈکشن ہے، ہم اسی لحاظ سے اس پر گفتگو کر رہے ہیں کہ اگر ڈوئل لیئر اکنامک سسٹم ہوتا ہے تو اس کے نتیجے میں جو انٹرنل اکنامی ہے وہ فکس امیوٹیبل ہو جائے گی، کانسٹنٹ ہو جائے گی، اور جی سی بی جو پرائز ہے $3,14,159 وہ بھی فکس ہو جائے گی، USD وہ بھی فکس ہو جائے گی، اور اکاؤنٹنگ ویلیو جو ہے وہ بھی فکس یعنی کانسٹنٹ ہو جائیں گی، نیکسس سپر موڈ کانسٹنٹ وہ بھی فکس ہو جائیں گی، ریوارڈ پور 65 بلینس، اور یہ تمام چیزیں جو ہیں کبھی تبدیل نہیں ہوں گی۔ اور اب بات کرتے ہیں بیرونی مارکیٹ یعنی ویریبل ڈائنامک مارکیٹ کی۔ وہاں پر سپلائی کی کمی ہو جائے گی، طلب کی جو ہے شدت میں اضافہ ہو جائے گا، کیونکہ جو قدرتی تعین ہے لیکوڈیٹی کا جو دباؤ ہے یہ حصہ ہمیشہ بدلتا رہتا ہے، اور اس کے نتیجے میں جو باہر کی مارکیٹ کی قیمت ہے وہ انٹرنل جی سی وی کے قریب آتی جائے گی۔ اس کے بعد 28 نومبر کے بعد پورا معاشی جو سسٹم ہے، پورا معاشی جو سائیکل ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو دوستو، اس کے نتیجے میں انٹرنیشنل لیول پر پائی کی جو ہے ڈیمانڈ میں اضافہ ہو جائے گا، لیکوڈیٹی سپلائی 300 ملین تک رہ جائے گی، اور قیمت بڑھ کر جی سی بی جانب بڑھنا شروع ہو جائے گی، اور یوں اسٹیبل کوئن پائی ٹریزری میں جمع ہونا شروع ہو جائے گی، اور یہی US ٹریزری خریدتی ہے USDT۔ پائی USD مضبوط ہوتا جاتا ہے، کمپنیاں پائی کو کما کر حاصل کرتی ہیں، اور پائی سرکل اکنامی تیزی سے پھیلتی ہے، اور اس طریقے سے 28 نومبر جی سی پر مبنی پائی کا اکنامی اصل عالمی ایکٹیویشن کا منظرنامہ سامنے آ جاتا ہے، پائی بن جاتا ہے مکمل طور پہ جی سی بی ویلیو۔ دوستو، یہ تھا وہ اینالائز جو میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ مختلف قسم کے لوگ مختلف قسم کی آرا رکھتے ہیں، ان کی اپنی رائے ہوتی ہے، تمام لوگوں کی رائے احترام کرنا چاہیے، اختلافات اپنی جگہ، محبتیں اپنی جگہ۔ آپ بھی تنقید کریں، اس میں تعمیری تنقید ہونی چاہیے۔ ہم ہر پوزیٹیو ڈائریکشن میں دیکھتے ہیں، جو پوزیٹیوٹی نظر آتی ہے اسی پوزیٹیو ڈائریکشن کو ہم لے کے آگے بڑھتے ہیں۔ ممکن ہے ہماری رائے بھی غلط ہو سکتی ہے، آپ بھی درست ہو سکتے ہیں۔ تو اسی بات پہ آپ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، کمنٹس کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اور ہمیشہ اپنی دعا میں یاد رکھیے، اپنے سے زیادہ اپنے والدین کا خیال کیجیے۔ والدین کی دعائیں جنت کی ہوائیں۔ اللہ حافظ۔